आज एक बार फिर से ईद से पहले ये आखिरी दिन है मुलाकात का। आप पहुंचे हैं, क्या मुलाकात आज हो पाएगी? क्या लग रहा है इस हवाले से? नहीं देखो, मुलाकात ही के लिए आए थे, मुलाकात के लिए आगे जा रहे थे, लेकिन पुलिस ने रोका है। वो कहते हैं इंतज़ार करो, आपको बताते हैं 3 बजे रमज़ान की वजह से 3 बजे का टाइम है। तो उम्मीद तो ऐसा नहीं लग रहा कि रखे। मैंने तो ये कहा है और मैं कहता भी हूँ कि आज 27वां रमज़ान है और 27वीं रमज़ान पे दुनिया के हर जेल के दरवाजे खुल जाते हैं और हर कैदी अपने प्यारों से मिलता है। ऐसे में खान साहब से मुलाकात रोकना इंतहाई गैर इंसानी सलूक है। एक कैदी को उससे बच्चों से बात न कराना, एक कैदी औरत को उसकी बेटी से मुलाकात न कराना, ये इंतहाई इंसानियत सोच है। और जो लोग इस मुलाकातों के इस नहज पे लेके आए कि कभी दरवाज़ा नहीं खुलेगा, कोई मुलाकात नहीं होगी, कोई बात बाहर नहीं आएगी, मैं समझता हूँ कि ये सिर्फ हमारे हकूक़ की खिलाफ वर्जी नहीं है, बल्कि ये एक मुजरिमाना फ़ैल है। अब ये ख़त्म होना चाहिए। कुछ डील हमारे तरफ तो कहा जाता है कि हम में 2-3 सेन वॉइसेस है। मुझे तो लगता है उनकी तरफ शायद एक भी सेन वॉइस नहीं है, जिनको इतना तक कहें कि दरवाज़े बंद करने से हालात बेहतर नहीं होंगे, दरवाज़े खोलने से हालात बेहतर होंगे, मुलाकातों होने से ही चैन सुकून आएगा इस मुल्क में। ये मुल्क मुतहम्मिल नहीं हो सकता मज़ीद इतनी पेचीदगियों का। इसलिए ऐसे वक्त में कोई खुदारा इस मुल्क का सोचो, कौम का सोचो। मुलाकातें आप कराओगे, ये खान का हक़ है। बातें होगी तो लब को फ़र्क होगा। डॉक्टर आप दे नहीं रहे। आज खान साहब का 3रा रमज़ान है जेल में और 955वां दिन है आज। 5 अगस्त में जेल गए, आज 955वां दिन पूरे हो गए खान साहब की जेल में। और जितनी ये कोशिश कर रहे थे कि आवाम से ये दूर हो जाएगा, सजाएं हो जाएगी, लोग समझेंगे ख़त्म हो गया, वो दूर चले गए, इतना लोगों के दिलों के करीब है। आज सारी रमज़ान को मेरे पास लोगों ने, हरम से लोगों ने मेरे पास भेजे हैं। हरम में बैठ कर के लोग दुआएं कर रहे हैं इस बंदे को। मैं तो हैरान हूँ, अल्लाह की शान देखो। वो जेल में बैठा हुआ लेकिन लोगों के दिलों में है, हरम में उनके लिए लोग दुआएं कर रहे हैं। हरमैन में मेरे पास तस्वीरें आई हैं, किसी के पास है तो मैं दिखाता हूँ, मेरे पास व्हाट्सअप आए। इतने में लोग दुआएं कर रहे हैं। अगर ऐसी हालत है तो इतने लीडर को आप कब तक दूर रखोगे लोगों से? खुदारा ये दरवाजे खोलो, ये मुलाकातें कराओ। मुलाकातें होगी, खान साहब से बात होगी तो मुल्क बेहतरी आएगी। ये जितने लोग आपको नज़र आएंगे ये लोग नहीं होंगे। देखो मुल्क के हालात अच्छे नहीं हैं। हम नहीं चाहते कि ये कोई मुलाकातों की वजह से कोई अलमिया पेश आए। यहाँ खुदा न खास्ता इतने लोग आए हुए होते, कुछ भी हो सकता है। हम नहीं चाहते किसी सूरत कुछ हो जाए और अल्लाह ताला मुल्क को, हम सब को अपने अमान में रखे। आमीन। लेकिन हम ये चाहते हैं कि इस तरह ना करो, ये जुल्म है, ये ज़्यादती है। आप एक बंदे को जेल में रख कर के 955 दिन आपने जेल में रखा, ऑलमोस्ट 60 साल की आपने सजाएं दी। रमज़ान के 27 रमज़ान को आप मुलाकात तक नहीं करने दे रहे हैं। क्या बात है, किस चीज़ की इतनी डर है? मैं तो हैरत से कह रहा हूँ। सर ये बताएं, चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद की सरबराही में जो कोर्ट ऑर्डर आया है कि उनकी बोर्ड बनना चाहिए और उनका चेकअप होना चाहिए, आप मुतमईन हैं इस फैसले से? नहीं, देखो उस फैसले से मुतमईन बिल्कुल नहीं है। उस पर अभी तक कोई अमल दरामद नहीं हुआ, चैलेंज भी नहीं किया गया सर। और हम चैलेंज करेंगे उसको इंशाल्लाह ताला, सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज ज़रूर करेंगे हम। और उस फैसले से मुतमईन नहीं है। अफसोस के साथ कहना पड़ते हैं, हम अदालतों में गए थे 15 मरतबा सुप्रीम कोर्ट जिसने हाई कोर्ट भेजा, 22वीं मरतबा हम सुप्रीम हाई कोर्ट गए थे। 22वीं मरतबा पे ऐसा ऑर्डर आया जो कि हमारी तवक्कुआत से मुताबिक नहीं है। हम ये चाह रहे थे कि खान साहब के पास, खान साहब का राइट है, उनको आप हस्पताल शिफ्ट कर लें और उनके फैमिली मेम्बर उनके साथ हो और उनके ज़ाती मालिज उनके साथ हो। बस एक एग्ज़ाम है, इसमें इतनी सिक्रेसी किस चीज़ की? ये कौन सा ऐसा काम है जो आप इतना बड़ा वो लेते हो कि भाई मैंने ये करना ही नहीं है? इतनी सी बात है। और ये एक ही दिन की तो बात थी, जजेस ने भी कहा था, लेकिन जब ऑर्डर आया जज साहिबान ने उसमें एंट्री नहीं डाली ये 2-3, इसलिए हम किसी और सेशन में जाते। मैं आज भी आपकी वसातत से चीफ जस्टिस पाकिस्तान से भी रिक्वेस्ट करूँगा, इवन फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की चीफ जस्टिस से कहूँगा कि आप लोगों की आईनी जिम्मेदारी है, आपकी आईनी जिम्मेदारी है, इसको निभाएं। आप ऑर्डर करें, इनको इन्वॉल्व करें, इस तशवीश को तो एटलीस्ट आप ख़त्म। अच्छा सर ये बताएं कि लतीफ़ खोसा साहब ने कहा था कि ईद से पहले इमरान खान साहब बाहर होंगे, लेकिन लतीफ़ खोसा साहब कनाडा चले गए हैं, वो मुल्क से बाहर चले गए हैं। देखिए और भी वकील है, वकील कर लेंगे। और क्योंकि उस केस में तो वो वकील थे जो बाहर लाने की बात कर रहे थे, वो खुद मुल्क से बाहर चले गए हैं। सर कोई भी होगा, लेकिन इंशाल्लाह ताला फाइल करेंगे, फाइल होगी और इस पे एक्शन। अच्छा सर, जैसे अभी आपने बताया है कि मुल्क के हालात ऐसे हैं कि हालात बिल्कुल देखें दहशतगर्दी की लपेट में ही है, तो आप नहीं समझते सिर्फ उन कारकुनों को छोड़ा जाए, सिर्फ जिनके लिस्ट में नाम है, सर यहाँ पर वही आया, यहाँ पर देखें आप जत्थे के जत्थे आते हैं सर, और हालात कैसे हैं यार? मैंने तभी तो आपको कहा कि हम नहीं चाहते कि किसी अलमिया की ये मुलाकातें न कराना अलमिया के सबब बने। ये सारे लोग जितने भी आए, ये इन्होंने खान साहब से मिलना नहीं, लेकिन ये खान साहब के साथ इजहार यकजहती के लिए आए। 2 मिनट की बात है, ये फैमिली मेम्बर यहाँ बैठे हुए हैं, इनको जाने दे। अभी तक वो घर जा चुके होते, यहाँ पहले कोई एक बंदा नहीं। क्या पहले लोग आते थे? नहीं आते।
دیکھیں رمضان میں 27ویں رمضان کو جب آپ کے لوگ فیملی ممبر کے ساتھ ہوتے ہیں وہ ادھر آتے ہیں، لیکن ان کے دلوں میں خان صاحب اپنی فیملی ممبر سے زیادہ قریب ہے. اس لیے دیکھو تالی ایک ہاتھ سے نہیں بچتی. جو لوگ اس کو روک رہے ہیں اس ملاقاتوں کو، یہ مجرمانہ فعل ہے، اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. یہ عدالتوں کے آرڈر کی خلاف ورزی ہے، اس کو چھوڑے. یہ تو انتہائی غیر انسانی سلوک ہے، ایسا اب نہیں کرنا چاہیے. سر یہ بتائیں کہ سہیل خان افریدی صاحب اور محمود خان اچکزئی صاحب گزشتہ روز ان کی ملاقات ہوئی، آپ وہاں موجود نہیں تھے، وہ افطار ڈنر تھا، آپ کو کیوں نہیں بلایا گیا؟ نہیں، سرٹن لوگوں کو بلایا گیا تھا، ان کی آپس کی میٹنگ تھی اور میں بھی جا رہا. وہ سر کسی تحریک کے حوالے سے میٹنگ تھی؟ نہیں، مجھے نہیں پتا کہ وہ کس کے حوالے سے ان کی میٹنگ تھی. آپ چیئرمین ہیں سر پی ٹی آئی کے، آپ کو کیوں نہیں پتا؟ ان کی میٹنگ ہوگی، جو بھی میٹنگ کرتا ہے اگر کچھ ہوا تو وہ کریں گے اور اچھا جیسا بتائیں گے. آپ کو اعتماد ملیں گے سر وہ؟ سر سب کو اعتماد ملے گا. اچھا چیئرمین صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ کیا صوبائی جو عہدیدار ہیں وہ کسی سیاسی سرگرمی میں اگر حصہ لیتے ہیں تو کیا کوئی آئینی اور قانونی طور کے اوپر یا انتظامی طور کے اوپر ان کے اوپر کوئی ضابطہ اخلاق یا کسی چیز کا اطلاق ہو سکتا ہے؟ دیکھو، پہلے سپریم کورٹ نے ایک آرڈر کر لیا تھا اور انہوں نے صدر اور گورنر کی حد تک تو رکھا تھا کہ وہ سرٹن نہیں چل سکتے. جہاں تک وزیروں کا، مشیروں کا اور وزیر اعلیٰ کا تعلق ہے یا ایم این ایز ایم پی اے کا تعلق ہے تو وہ پولیٹیکل آفیسز ہیں. ان کے آفیسز کے ساتھ ان کو بالکل اجازت ہے، وہ جلسوں میں بھی جا سکتے ہیں، ریلیز میں بھی جا سکتے ہیں، وہ سارے کرتے ہیں اور یہ لوگ پہلے خود بھی کرتے رہے. سر اسد کیسر صاحب اتنے عرصے سے منظر عام پر نہیں ہیں، ان کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں کہ بیرون ملک کو انہوں نے بھی پیزا برانچز بنا لی ہیں، تو کیا واقعی وہ پیزا برانچز میں بزی ہیں یا کوئی سیاسی تحریک بھی چلا رہے ہیں؟ ان کی چھوٹی بچی ہے، وہ ڈسیبل ہے اور وہ لندن میں ہے اور ان کی فیملی بھی انہی کی وجہ سے لندن میں ہے. وہ لندن گئے ہوئے ہیں اور بڑے عرصہ سے نہیں گئے تھے لندن، تو اس لیے وہ لندن چلے گئے اپنی فیملی کی. صرف یہ رمضان کے 7 اور 8ویں رمضان کو چلے گئے، 2 ہفتوں کے لیے گئے اور انشاءاللہ تعالیٰ عید کے فوراً بعد وہ آ جائیں گے. دوسری بات ہے کہ دیکھو وہ ہمیشہ سے پارٹی کو پریفرنس دیتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا جب دھرنے کے موقع پہ وہ پارلیمان میں موجود تھے تو اس کے بھائی کو ہارٹ اٹیک ہوگا اور اس کا بائی پاس ہونے والا تھا اور وہ ہو بھی گیا وہاں عدنان صاحب کا. لیکن اور میں نے خود کہا اسد کیسر صاحب کو کہ آپ جا سکتے ہیں فیملی کے پاس دے کر کے آ جائیں، اور انہوں نے کہا تھا نہیں میں آپ کے ساتھ دھرنے میں شریک ہوں گا بجائے اس کے کہ میں بھائی کے پاس چلا جاؤں گا. تو وہ بڑے پارٹی کے ڈائی ہارڈ لوگ ہیں، اس لیے لوگوں کو احساس کرنا چاہیے. گور صاحب، یہ جو اب سیاسی طور پہ آپ نے کہا کہ حصہ لے سکتے ہیں، تو میرا سوال یہ ہے کہ سیاسی جلسوں میں اشتعال انگیزی کا عدالتی جائزہ لیا جا سکتا ہے؟ یہ آئینی اور قانونی سوال ہے. نہیں دیکھو، ہم اشتعال انگیزی نہ جلسوں میں کرتے ہیں نہ ادروائز کریں گے، نہ ہم ان کو پریفر کرتے ہیں اور ہم کبھی نہیں کرتے کہ اشتعال تو ہمیں دلایا جاتا ہے، لیکن ہم اشتعال میں نہ آئیں گے، نہ ہم عوام کو اشتعال دلائیں گے کہ جی وہ آ جائے. ہم تو کوشش کر رہے ہیں، عدالتوں میں جا رہے ہیں، کورٹوں میں کھڑے ہیں. اب دیکھو میں یہاں کھڑا ہوں، مجھے کہا گیا ادھر رک جاؤ، تو اتنے سارے لوگ ہیں، 10 پولیس کھڑے ہیں. ہم کوئی گوریلا فورس تو نہیں ہے نا کہ ہم آگے سارے چیزیں کراس کر کے چلے جائیں. نہیں، آج ہم نے خان صاحب سے ملنا ہے، 2 وہاں پولیس والے بیٹھے ہوتے، کیا ہم لوگوں کو لے کے جائیں دروازے توڑیں؟ ہم تو آئین قانون کے مطابق کر رہے ہیں اور ساری آواز یہی لگا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ آئین قانون کے مطابق کارروائی کرو. میں تو جمائمہ خان صاحبہ نے اپیل کی ہے، بارہا کہہ چکا ہوں کہ 23 لاکھ کیسز لوور کورٹ میں ہیں، ان میں سے 8,14,000 کیسز کرمنل ہیں. اس 8,14,000 کیسز میں 2,70,000 کیسز کرمنل کیسز پنجاب میں پینڈنگ ہے. ہم کہتے ہیں خان صاحب کی کیس کو ان میں سے ایک کیس کی طرح ٹریٹ کرو، اور جتنی آپ کی آبادی ہے جیلوں میں اس میں بھی خان صاحب کو ایک طرح. سر جمائمہ خان صاحبہ نے اپیل کی ہے شہباز شریف صاحب سے، عمران خان صاحب سے ان کے بیٹوں کی ملاقات کرائی جائے، انہوں نے ویزوں کے لیے دوبارہ اپلائی کیا ہے، تو آپ اس اپیل کی حمایت کریں گے یا میں مخالفت کروں گا؟ کریں گے؟ وہ ماں ہیں، وہ بچے ہیں، وہ آنا چاہتے ہیں، والد سے ملنا چاہتے ہیں، جب چاہیں. دیکھو پاکستانی ہیں، ان کو ویزا بھی ملنا چاہیے اور ملنا بھی چاہیے، آنا بھی چاہیے، اور اگر وہ آتے ہیں تو ان کو کوئی راستے میں رکاوٹ نہیں پیدا کرنا چاہیے. بچے ہیں، وہ پہلے بھی آئے ہیں، باپ سے ملے ہیں، وہ آ جائیں گے، باپ سے ملیں گے اور چلے جائیں گے. آپ نے جس طرح بتایا اسد کیسر صاحب لندن ہیں، لطیف کھوسہ صاحب کینیڈا چلے گئے ہیں، تو کیا آپ کی اپروچ نہیں ہے کہ آپ ان کے ویزے لگوانے میں کوئی ہیلپ آؤٹ کر سکیں؟ اتنے بڑے بڑے نام ہیں، اتنی بڑی پارٹی کی عادت ہے، کیا آپ نہیں کردار ادا کر سکتے کہ ان کے ویزے لگ سکیں؟ اگر ہم اور فیملی کو کردار ادا کر سکتے ہوتے تو ہم ضرور کرتے، لیکن ایک طریقہ کار ہے، دے ہیو ٹو گو تھرو دا پروسیس. اور حکومت دیکھو میں اپیل ضرور کروں گا کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کریں. اچھا بیرسٹر گور صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو ڈیل کی خبریں ہیں چل رہی ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ کوئی خفیہ ملاقاتیں ہوئی ہیں، اس حوالے سے کیا تردید یا تصدیق کریں گے؟ کچھ چل رہا ہے اور یہ بھی خبر گردش کر رہی ہے کہ عمران خان کو عید کے موقع پر اسپتال بھی منتقل کیا جا سکتا ہے، اس حوالے سے دیکھیے میرے پاس کوئی ایسا علم نہیں ہے، نہ کوئی بتایا گیا ہے کہ جی کوئی عید کے موقع پہ اس کو شفٹ کیا جائے گا. مجھے لاسٹ ٹائم ضرور بتایا گیا تھا، لیکن جب پروسیس کمپلیٹ ہو گیا تھا تو اس وقت مجھے بتایا گیا کہ آپ لے کے آئے تھے اور پروسیس کمپلیٹ ہو گیا. اس سے پہلے کا مجھے نہیں پتا تھا، لیکن یہ ضرور ہے کہ جہاں تک میرے علم میں کوئی ملاقات نہ ہوئی ہے، نہ کوئی ڈیل وغیرہ کے سلسلے میں کوئی بات چیت چل رہی ہے، نہ ہوگی. اچھا گور صاحب یہ بتائیں کہ کے پی کے جو
गुजरा है, मुशीर हैं आते हैं, दूसरे आते हैं, सरकारी वसाइल का इस्तेमाल करके यहाँ पर आते हैं। क्या सियासी जमात को ये ज़ेब देती है? देखो कि अवामी हमारे, टैक्सेस के मैं पैसों आपको से ये बताऊं, हमारे वज़ीर आला समेत किसी ने भी सरकारी वसाइल का इस्तेमाल नहीं किया। हमने जलसे भी किए हैं तो अपने खर्चे अभी से सरकारी वो सारा गाड़ियां नजर किया आती है। हैं। सरकारी गाड़ियाँ भी कभी उन्होंने इस्तेमाल नहीं की। वज़ीर आला इज़ एन एक्सेप्शन, जब वो आते हैं सिक्योरिटी रिस्क वगैरह होता है वो अपने उसके साथ ज़रूर आता है, और ये सबका राइट है, हर जगह जा सकते हैं, अपनों के लिए भी जा सकते हैं। नवाज शरीफ साहब के लिए भी ऐसे ही होते हैं, इस तरह नहीं है। लेकिन आप हमारे मुशीरों वज़ीरों का देख लें, कोई एक भी ऐसा नहीं है जिसने कोई सरकारी वसाइल इस्तेमाल किया। थैंक यू सर। उनके जहाज